अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि नूरान वापस आ गया था और इधर अहमद अर्तुगरुल को नूरान के बारे में बता रहा था। इस किस्त के आगाज में कुछ मंगोल नाच रहे थे और बार बार नूरान का नाम पुकार रहे थे। एक तरफ कुछ सिपाहियों की लाशें पड़ी थी जो डाकुओं के हमले में मारे गए थे और उस हमले के पीछे नूरान था। और फिर नूरान सबसे एक पुरजोश खिताब करता है जिसमें वो कहता है, मेरे बहादुर जंगजू कई वालों के लिए डरावना ख्वाब बन जाओ, मौत की तरह उन पर टूट पड़ो। हम इन जमीनों पर हमला करने आए हैं। हम यहाँ दरिया की तरह बहेंगे और हम तुर्कों का खून पिएंगे। याद रखो, हमारा सामना एक बहादुर और जंगजू से है जिसको अभी कोई भी शिकस्त नहीं दे सका, और वो है अर्तुगरुल, तुर्कों का सबसे ज़्यादा ज़हीन और बहादुर जंगजू है। लेकिन यहाँ हम अर्तुगरुल और उसके सिपाहियों की रूहों को कत्ल करने आए हैं और हम सल्तनत का खात्मा करने आए हैं। इसी दौरान अर्तुगरुल और उसके साथी एक गार में बैठे हुए थे। कुनाल कहता है, मंगोल हमसे बहुत दूर हैं सरदार, वो हमको नुकसान नहीं पहुँचा सकते। जब तक वो हमारी रियासत में घुसने का फैसला नहीं कर लेते। अर्तुगरुल कहता है, नहीं गुनाब साहब, अगर हमारे कबीले में घुसने के लिए नूरान को जिम्मेदारी दी गई है तो पहले वो हमें अंदर से घेरने की कोशिश करेगा। वो हमारे अंदर अपने हर जगह आदमियों को भेजेगा, हमारे कबीले में, हमारी रियासत में, ताकि कोनिया में भी मेरे खिलाफ उसकी नफरत इतनी ज़्यादा है कि वो कुछ भी कर सकता है। अर्तुगरुल कहता है, अगर मैं दुनिया के आखिरी कोने भी चले भी जाऊँ तो वो मेरे पीछे ज़रूर आएगा। कई कबीले में हलीमा सुल्तान को बच्चा पैदा हो रहा था। दूसरी तरफ नूरान एक मेहमान खाने में पहुंच चुका था और कुछ खा रहा था। इतने में गवर्नर करीतोस भी वहां पहुंच जाता है। नूरान कहता है, आओ आओ करीतोस, यहाँ बैठो। फिर नूरान एक गिलास में खून डालकर कहता है कि करीतोस इसे पियो। करीतोस कहता है, मैं खून नहीं पीता। नूरान कहता है, कैसे पियो, ये तुम्हारी रूह को ताज़ा करेगा। करीतोस कहता है, मैं नहीं पीऊँगा। करीतोस गिलास की तरफ देखता है और कहता है कि ये किस तरह की शराब है, ये तो खून की तरह है। नूरान कहता है, ये शराब नहीं खून ही है, मैंने तुर्कों का खून बहुत ज़्यादा याद किया था, इसे पी लो, ये तुम्हारे मुर्दा बेटे को भुलाने में कोशिश करेगा। करीतोस कहता है, मैं ये नहीं पीता, मैं तुम्हें यहाँ बताने आए हूँ कि तुम सही थे, माया वाकई सातरीन के साथ मिली हुई थी। अब उस अगले आरिस की बारी है, यानी अहमद की। फिर नूरान कहता है कि आरिस को हाथ भी नहीं लगाना, आरिस मुझे अर्तुगरुल देगा और तुम उसकी मौत लोगे। करीतोस हंस के कहता है कि बहुत अच्छे, हमारा साथ अच्छा रहेगा। करीतोस कहता है, पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम है कौन। नूरान कहता है, मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि मुझे एक अजनबी समझो, मैं तुम्हारी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन दोस्त बनूंगा। मैं वो मुसाफिर हूँ जो अर्तुगरुल के शिकार के लिए निकला है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल अपने कबीले में पहुंच जाता है। गुंदुस कहता है, बाबा मेरा भाई आ रहा है। गुंदुस कहता है, दादी अम्मा और दाइया अम्मी के पास हैं। अर्तुगरुल कहता है, माशाल्लाह। इतने में हाइमा खातून भी आ जाती हैं। और अर्तुगरुल को बताती हैं कि हर चीज़ ठीक है, तुम परेशान मत होना, बस तुम परेशान मत होना। ये कहकर हाइमा खातून दोबारा अंदर चली जाती हैं। अर्तुगरुल और गुंदुस बाहर बैठकर इंतजार करने लगते हैं। इस दौरान गुंदुस पूछता है कि बाबा लड़का पैदा होगा या लड़की पैदा होगी। अर्तुगरुल गुंदुस को अपने पास बिठाकर कहता है कि हर चीज़ अल्लाह की तरफ से होती है बेटा, लेकिन हमें पहले खबर मिल गई थी कि उस्मान आने वाला है। तुम्हारी वालदा, तुम्हारी दादी अम्मा और मैंने उसे ख्वाब में देखा था। फिर गुंदुस पूछता है कि आप मेरी मामा को गजाली आँखों वाली क्यों कहते हैं बाबा। फिर अर्तुगरुल कहता है, क्योंकि मुझे गजाली आँखों वाली हिरण की वजह से मिला था। फिर अर्तुगरुल को वो ख्याल आता है जब पहली दफ़ा उसने हलीमा को देखा था। अंदर हलीमा खातून को बताती हैं कि अर्तुगरुल साहिब भी आ गए हैं और वो बाहर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। इस तरह बच्चा पैदा हो जाता है। बच्चे की रोने की आवाज़ सुनकर अर्तुगरुल और गुंदुस उठकर खड़े होकर खुश होने लगते हैं। अर्तुगरुल कहता है कि आवाज़ से लगता है कि तुम्हारा भाई आ गया है गुंदुस, अल्लाह का शुक्र है। हलीमा सुल्तान उस्मान को देखकर कहती है कि हमारा बच्चा आ गया है।
یا اللہ یہ کتنا خوبصورت بچہ ہے۔ والدہ: یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اس کے بعد حلیمہ کو سانس لینے میں مشکل پیدا ہوتی ہے۔ حلیمہ خاتون پوچھتی ہیں کیا تم ٹھیک ہو بیٹی؟ حلیمہ خاتون کہتی ہیں میں ٹھیک ہوں امی جان، آپ بچے کو ارطغرل صاحب کی خوشخبری سنائیں۔ حلیمہ خاتون بچے کو لے کر باہر کی طرف چل پڑتی ہیں اور حلیمہ خاتون کو سانس لینے میں بہت زیادہ دشواری ہو رہی تھی۔ ارطغرل اپنے بچے کو اٹھا کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور پھر ارطغرل کہتا ہے کہ میرے بہادر بیٹے عثمان، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے تمہیں مجھے عطا کیا ہے۔ گندوز بھی بہت زیادہ خوش تھا۔ پھر ارطغرل پوچھتا ہے کہ حلیمہ کیسی ہے اماں؟ پھر حلیمہ خاتون کہتی ہیں کہ وہ ٹھیک ہے بیٹا، بس کچھ آرام کرنے کے بعد وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ اتنے میں ارطغرل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے خوش آمدید ارطغرل صاحب، عثمان آ گیا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت بچہ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ابن العربی بھی اجازت لے کر اندر آ جاتا ہے۔ سلام دعا لینے کے بعد ابن العربی کہتے ہیں کہ آخرکار آپ کا بچہ آ گیا ارطغرل صاحب، اللہ اسے آپ جیسا فاتح بنائے۔ سب کہتے ہیں آمین۔ پھر ارطغرل کہتا ہے کہ یہ میرے بابا کی وصیت تھی کہ ہم اس کا نام عثمان رکھیں گے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے کان میں آواز دیں اور اس کا نام رکھیں۔ پھر ابن العربی اس کے کان میں آواز دینے لگتا ہے۔ پھر آخر میں 3 بار وہ کہتا ہے کہ تمہارا نام عثمان ہے، اللہ تمہیں برکت دے، اللہ تمہیں لمبی زندگی دے، اللہ تمہیں عالم اسلام کا خدمتگار بنائے۔ ارطغرل ابن العربی کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر ابن العربی یہاں لے کر کہتے ہیں کہ مجھے اجازت دیجیے، یہ کہہ کر وہ باہر نکل جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل صاحب حلیمہ خاتون کے پاس چلے جاتے ہیں۔ پھر حلیمہ خاتون ارطغرل صاحب کو بتاتی ہیں کہ حلیمہ خاتون کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اندر ارطغرل حلیمہ کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے کہ ہمارا عثمان آ گیا ہے حلیمہ، جسے ہم نے خواب میں دیکھا تھا، اللہ نے ہمیں عطا کر دیا، اللہ نے ان کو ہمیں باہر کے موسم میں عطا کیا ہے، یہ کتنا بہادر بچہ ہے۔ پھر ارطغرل عثمان کو اٹھا کر کافی زیادہ باتیں سناتے ہیں۔ باہر نورگل اور باؤنسی پھر خوشخبری سن کر بہت زیادہ خوش تھے۔ باہر باؤنسی کہتا ہے کہ ہم عثمان کے آنے کی خوشی میں ایک اور جشن منائیں گے۔ ترگت کہتا ہے یقیناً بھائی یقیناً، انشاءاللہ عثمان کی آمد ہمارے قبیلے کی قسمت اچھی کرے گی۔ اندر حلیمہ سلطان جاگ جاتی ہے اور ارطغرل کو دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ ارطغرل پوچھتا ہے کیا تم ٹھیک ہو حلیمہ؟ حلیمہ کہتی ہے میں بالکل ٹھیک ہوں، میں نے صحیح سلامت عثمان کو پیدائش دے دی ہے، اب ایسا لگ رہا ہے جیسے مجھے پوری دنیا مل گئی ہو۔ پھر ارطغرل کہتا ہے کہ میرے 3 بچوں کی ماں، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ تم نے مجھے ساری دنیا دے دی ہے، ہم مل کر ان کو پروان چڑھائیں گے انشاءاللہ۔ پھر وہ کافی دیر تک بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ پھر آخر میں حلیمہ کہتی ہیں کہ مجھے پہلا دودھ عثمان کو پلانے دیے ارطغرل صاحب، باہر لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ باہر آ کر ارطغرل کو باؤنسی اور ترگل مبارکباد دیتے ہیں اور بہت زیادہ خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ اور پھر حلیمہ خاتون اندر حلیمہ خاتون کے پاس چلی جاتی ہیں اور باقی سب باہر بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ ارطغرل صاحب میں حکم دیتا ہوں کہ باہر کے دنوں میں 3 دن جشن اور بڑھا دیا جائے اور اس کے علاوہ اوغوز سرداروں کو اس جشن میں دعوت دے تاکہ وہ بھی خوش ہو سکیں۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد ترگت اور باؤنسی چلے جاتے ہیں۔ پھر حلیمہ سلطان کہتے ہیں کہ حلیمہ سلطان نے ابھی بچوں کو جنم دیا ہے، بہتر ہے کہ میں ابھی یہیں رک جاؤں۔ ارطغرل کہتا ہے کہ صحیح سوچا آپ نے ارطغرل صاحب، آپ یہیں رک جائیں، اور یہاں پر اس قسط کا اینڈ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ۔